मुझे जुए की आदत थी। मैंने गांव में मशहूर कर दिया, कोई भी मुझसे जुआ जीतेगा तो मेरी बीवी ले जाना। मेरी बीवी बला की हसीन थी, लेकिन कोई भी मुझे हरा नहीं सका। यूं मैं अमीर होकर शहर चला गया। मैं रोज घर में महफिल लगाकर जुआ खेलता। मुझे शक हुआ, जितनी देर में जुआ खेलता हूँ बीवी घर से बाहर चली जाती है। एक रात जुआ छोड़कर बीवी के पीछे गया तो मेरी जान निकल गई, क्योंकि वो तो मेरे घर में आज रात फिर जुए की महफिल जमी थी। और ये महफिल तो रोज ही जमा करती थी, और ये वाहिद काम था जो मुझे आता था। इसके अलावा तो कोई काम मुझे आता नहीं था। और ये जुआ मेरे लिए नशा भी था, तफरीह भी, और मेरी कमाई का जरिया भी बन गया था, क्योंकि मैं इसमें बहुत ज्यादा माहिर था और मुझे कोई भी हरा नहीं सकता था। और यही जुआ था जिसने मुझे आज फर्श से उठाकर अर्श पर पहुंचा दिया था। मैं इस छोटे से शहर का नामी गिरामी जवारी समझा जाता था, और समझा भी क्यों ना जाता, क्योंकि एक ही दिन में करोड़ों का जुआ खेलता था और हमेशा जीत जाया करता था। जिसकी आमदनी रोज की करोड़ों में हो वो रईस ही समझा जाएगा। और अब तो यहाँ के बड़े बड़े रईस और जुए के माहिर मेरे पास जुआ खेलने आते थे और हमेशा ही हार कर जाते थे। मेरी जुआ खेलने की एक मखसूस तकनीक थी, और इसी तकनीक की वजह से मैं आज तक कभी हारा नहीं था। और यही जीत का नशा मुझे बड़े बड़े दावे करने पर उकसाता रहता था, कि मुझे लगता था कि इस दुनिया में जुआ खेलने का सबसे बड़ा माहिर मैं हूँ। और हम हमेशा कार्ड्स वाला जुआ खेला करते थे। जुए की बहुत सी किस्में होती हैं, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ चीज़ों पर जुआ खेलते हैं, लेकिन मैं हमेशा ताश पर जुआ खेलता था, और मैं इन ताश के पत्तों का माहिर था। और आज मेरे साथ जुआ खेलने शहर का बहुत बड़ा रईस आया था, जिसके साथ इसके 2 बॉडीगार्ड्स के अलावा 2 लोग सिर्फ कैश का बैग उठाकर लाए थे। और शायद इसे लगता था कि वो मुझसे जीत नहीं सकता, इसलिए ज्यादा कैश लेकर आया था, जबकि मैं तो वही अपना मखसूस 5 लाख लगाकर बैठा था। मैंने छोटी बाजी से शुरू किया और मैं बाजी पर बाजी हारने लगा। इस रईस को शायद एहसास होना शुरू हो गया था कि आज मेरे सारे गर्दिश में हैं, इसलिए वो बार बार बड़ी रकम लगा रहा था, यहाँ तक कि मुझे उठकर मजीद रकम लाने की ज़रूरत महसूस होने लगी। रकम लेने के लिए कमरे में गया तो मेरी बीवी कमरे में नहीं थी। मैंने फौरन सेव से रकम निकाली और इसे आवाज़ दी, लेकिन वो कहीं भी नहीं थी। लेकिन मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं था, मुझे वापस जाना था, इसलिए बीवी पर 2 हरफ भेजकर जुए वाले कमरे में वापस पहुंच गया और फिर से जुआ खेलने लगा। और अपना मखसूस वक्त पूरा करने के बाद जब मैंने बाजी पर बाजी जीतना शुरू की तो शहर का वो रईस परेशान हो गया। लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था, क्योंकि आज की हमारी इस बाजी के बारे में शहर के तकरीबन सभी लोग जानते थे, और बहुत से लोग सिर्फ ये जुआ देखने के लिए आए हुए थे। आखिरकार वो रईस अपने दोनों बैग मेरे पास खाली करके वापस चला गया। मैं खुशी खुशी कमरे में आया तो मेरी बीवी कमरे में ही सो रही थी। मुझे एक दफ़ा ख्याल आया कि जब मैं पहले कमरे में आया था तो ये नहीं थी, बल्कि मुझे कहीं भी नज़र नहीं आई थी। लेकिन मैं फिर इस बात को भूल गया, क्योंकि आज मैं बहुत खुश था। आज मेरी आमदनी सबसे ज़्यादा हुई थी, और इसके साथ साथ मेरी शोहरत का डंका भी बजना शुरू हो गया था, क्योंकि मुझे इस शहर में आए ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था। लेकिन इस शहर में आने के साथ ही मैंने अपनी महारत का सिक्का जमाना शुरू कर दिया था, और बहुत से जुए की शौकीन लोग अब मेरे पास आते थे, और इस शहर में सभी मुझे सेठ कहकर पुकारते थे। मेरी बीवी बला की हसीन थी, और इतनी खूबसूरत बीवी होने के बावजूद भी मुझे इसमें कोई ख़ास किस्म का इंटरेस्ट नहीं था, क्योंकि मेरी ज़िंदगी तो जुए से शुरू होकर जुए पर ही ख़त्म होती थी, और मैं मशहूर जवारी होने के साथ साथ पैसे का भी लालची था। मेरे घर में हर रोज़ रात को एक मखसूस वक्त पर जुए की महफिल शुरू होती थी, और मैं पिछले कुछ दिनों से ये बात नोट कर रहा था कि जुए की महफिल शुरू होने से पहले ही मेरी बीवी को अजीब किस्म की बेचैनी शुरू हो जाती थी। वो कभी अंदर कभी बाहर घूमती थी, और वो तो जैसे मुझसे ज़्यादा चाहती थी कि मैं इस जुए वाले कमरे में चला जाऊं, क्योंकि जब मैं इस कमरे में जाता था तो वहाँ से इंतहाई मजबूरी की हालत में अगर मुझे वापस आना पड़े तो ही वापस आता था, और वो भी सिर्फ अपने कमरे में, क्योंकि वहाँ आने की मजबूरी सिर्फ पैसे ही होते थे। दूसरी सूरत में वहाँ से वापस नहीं आता था, और रात गए ही मेरी वहाँ से वापसी होती थी। लेकिन अब मुझे अपनी बीवी की हरकतें कुछ मशकूक लगने लगी थीं, जो कि पहले मुझे जुआ खेलने से मना करती रहती थी, बल्कि ये तो कहती थी कि इस आमदनी से इधर घर में आने वाला सामान भी हलाल नहीं है, क्योंकि ये आमदनी हलाल नहीं है, और ना जाने क्या क्या।
اس نے کچھ جماعتیں پڑھ لی تھیں اور اب اپنے علم کا روب مجھ پر ڈالتی رہی تھی، لیکن میں اس کو زیادہ اہمیت نہیں دیتا تھا اور اب وہ مجھ سے ایسی کوئی بات نہیں کرتی تھی، بس ہر وقت جلے پیر کی بلی کی طرح ادھر ادھر گھومتی رہتی تھی۔ جب تک میں اس کے سامنے رہتا وہ مجھ سے بچنے کی کوشش کرتی تھی اور جب میرا اس جوئے والے کمرے میں جانے کا وقت ہوتا تو بہت خوش نظر آتی تھی۔ اور پچھلے 3-4 دن سے ایسا ہی ہو رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی نیا بندہ جوا کھیلنے آتا تھا اور میرے جوا کھیلنے کی تکنیک ہی یہ تھی کہ میں نئے بندے کو تھوڑا وقت دیتا تھا، اسے کچھ بازیاں جیتنے دیتا تھا تاکہ اس کے کھیلنے کا انداز سمجھ سکوں اور پھر اس کے مطابق اسے مات دینا شروع کرتا تھا۔ اس لیے اکثر مجھے اپنے سیف سے پیسے نکالنے کی ضرورت پڑ جاتی تھی، لیکن میں جب بھی کمرے میں آتا تھا میری بیوی کمرے میں نہیں ہوتی تھی۔ اس سے مجھے شک ہوا کہ میں جب جوا کھیلنے جاتا ہوں تو یہ کہیں چلی جاتی ہے اور مجھے ابھی اس بات کو پکا کرنا تھا۔ اس لیے اگلے دن کھیلتے ہوئے جب بازی چل رہی تھی تو میں نے بازی ختم کرنے کے بعد اگلی بازی لگانے سے پہلے کہا کہ میں گھر سے ہو کر آتا ہوں۔ ان کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا کہ وہ دوسرے لوگ بازی جیت چکے تھے، اس لیے میں جب گھر کے اندر آیا تو میری بیوی کہیں بھی نہیں تھی۔ میں نے پورا کمرہ دیکھا، کچن، ٹی وی، لاؤنج، اس کا کہیں وجود نہیں تھا۔ میں نے اسے آواز دی لیکن وہ ہوتی تو مجھے جواب دیتی۔ مجھے حیرت ہوئی کہ میری بیوی رات کے اس پہر کہاں گئی ہے اور شاید اسی لیے وہ چاہتی تھی کہ میں جوا کھیلنے چلا جاؤں۔ اس وقت تو میں واپس جوئے والے کمرے میں آ گیا کہ میرا ایسے نکل جانا سب کو ہی میری طرف سے مشکوک کر سکتا تھا، لیکن اس دن میں نے بڑی بے دلی سے جوا کھیلا۔ میں کوئی نیا بندہ نہیں تھا اس لیے میں ہارا تو نہیں، لیکن جب میں جوا ختم کر کے واپس کمرے میں آیا تو میری بیوی ہمیشہ کی طرح سو رہی تھی۔ دوسرے دن صبح میں نے اس سے پوچھا کہ وہ کہاں تھی۔ میں اس کو ڈھونڈتا رہا لیکن اس نے بات کو گھما دیا کہ شاید آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو کمرے میں سو رہی تھی، تھوڑی دیر کے لیے دل گھبرا رہا تھا تو اس لیے چھت پر چلی گئی تھی اور چھت پر تو میں نے دیکھا ہی نہیں تھا، اس لیے مجھے اس کی بات پر یقین کرنا پڑا۔ لیکن میرے دل میں کھٹکا بیٹھ گیا تھا، کچھ تو بات ہے کہ میری بیوی دن بدن خوش رہنے لگی ہے، نکھرتی جا رہی ہے اور اسے اب مجھ سے لڑنے کی فرصت بھی نہیں ہوتی، بلکہ وہ تو خود مجھے کہتی ہے کہ جائیں آپ کے جوا کھیلنے کا وقت ہو گیا ہے۔ وہ تو اس کام سے نفرت کرتی تھی تو پھر وہ یہ سب کیوں کرتی تھی؟ اس لیے ایک دن جب میں واپس کمرے میں آیا اور میری بیوی مجھے نظر نہیں آئی تو مجھے اس کی اس دن والی بات یاد آئی اور میں چھت پر چلا گیا اور وہاں حقیقتاً میری بیوی موجود تھی، لیکن جو میں نے دیکھا مجھے کھڑے قد سے نیچے گرانے کو کافی تھا۔ میں الٹے قدموں وہاں سے بھاگا، دماغ تو اب میری بیوی میں اٹکا ہوا تھا، اس لیے اس دن پہلی دفعہ بہت سی بازیاں میں سچ میں ہارا، کیونکہ اس سے پہلے میں جب بھی ہارتا تھا جان بوجھ کر ہارتا تھا۔ جب محفل ختم ہو گئی تو میں واپس کمرے میں آیا، میری بیوی تو سو رہی تھی لیکن میرے سامنے وہ سارا وقت گھوم رہا تھا کہ جب میں اپنے گاؤں کا ایک مشہور جواری ہوا کرتا تھا، کوئی بھی عزت دار شخص میرے پاس بیٹھنا پسند نہیں کرتا تھا اور میرا صبح شام جوا کھیلنے میں گزرتا تھا، کبھی جیت جاتا اور کبھی ہار جاتا اور بس مزے کرتا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ یہی زندگی ہے۔ آہستہ آہستہ اس چیز میں ماہر ہوتا گیا، یہاں تک کہ گاؤں میں میری ٹکر کا کوئی نہیں رہا جو مجھے ایک دفعہ بھی ہرا سکتا، کیونکہ میں اس کھیل کی کمزوری جانتا تھا اور اس لیے ان کو فوراً ہرا دیا کرتا تھا۔ اس وجہ سے آہستہ آہستہ میرے پاس بہت پیسے آنا شروع ہو گئے، کیونکہ جوئے کی لت صرف مجھے ہی نہیں گاؤں میں بہت سے لوگوں کو اور بہت سے پیسے والے لوگوں کو بھی تھی۔ اس وجہ سے میرے جیتنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے تھے اور پیسہ بنانے کے لیے جتنا ضروری ہوتا ہے، جب میرے پاس بہت سا پیسہ آ گیا تو میری ماں نے نہ جانے کیسے ایک دوسرے گاؤں کی لڑکی سے میرا رشتہ طے کر دیا۔ مجھے شادی میں کوئی انٹرسٹ تو تھا نہیں، لیکن ماں کی خاطر میں نے شادی کر لی اور شادی کے بعد جب میں نے اپنی بیوی کو دیکھا تو حیران پریشان رہ گیا، کیونکہ میری بیوی بہت خوبصورت تھی، اتنی کہ جیسے وہ کوئی آسمان سے اتری حور ہو۔ اور جب میری بیوی کو پتا چلا کہ میں تو جوا کھیلتا ہوں تو اس نے مجھے شروع میں بہت سمجھانے کی کوشش کی، لیکن میں ہمیشہ اسے ڈانٹ دیتا تھا، کیونکہ میں کھیلنے اور جیتنے کا اتنا عادی ہو گیا کہ میں نے پورے گاؤں میں اعلان کروا دیا کہ جو بندہ مجھے جوئے میں ہرائے گا اسے میں اپنی بیوی دے دوں گا۔ میری بیوی کے حسن کے چرچے بھی پورے گاؤں میں تھے اور نہ جانے کتنے ہی دل پھینک قسم کے نوجوان میری بیوی کے عشق میں گرفتار تھے، لیکن میں اتنا بغیرت مرد تھا کہ مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا اور بہت سے لوگ میری آفر کی لالچ میں مجھ سے کھیلنے آتے تھے اور اپنی جمع پونجی ہار کر چلے جاتے تھے۔
पूरे गांव में मेरी टक्कर का तो पहले ही कोई नहीं था, इसलिए मेरी बीवी मेरे पास ही रही। और इस ऐलान के बाद बहुत सा पैसा बनना शुरू हो गया। मैं बहुत खुश होता था कि मैं जीत रहा हूँ। और जब मेरे पास बहुत से पैसे हो गए तो मेरी माँ भी मर चुकी थी और मेरा इस गांव में रहना भी बहुत मुश्किल हो गया था, क्योंकि वहाँ पर मुझे कोई भी पसंद नहीं करता था। जो मेरे जवारी यार थे वो सब मेरी बीवी के आशिक थे और मेरी बीवी को पाना चाहते थे। और जो इज्जतदार लोग थे इनके लिए तो मैं बस एक जवारी था। इसलिए मैंने शहर में घर ले लिया और अपनी बीवी को लेकर शहर आ गया और यहाँ पर भी यही धंधा शुरू कर दिया, क्योंकि काम तो मुझे कोई आता नहीं था। लेकिन यहाँ पर सर फेरे लोग और अमीर लोगों की तादाद ज़्यादा थी। और जब इन लोगों को मालूम होता कि मैंने एक खुला चैलेंज दिया है तो सभी अपनी किस्मत आजमाने आते रहते थे। और फिर आजकल तो बड़े बड़े लोगों को भी इसकी लत लगी हुई है। और ये लत ऐसी है कि जिसको लग जाए वो अपना सब कुछ लुटा कर भी इस लत से पीछा नहीं छुड़ा सकता। लेकिन यहाँ आकर मैंने अपनी बीवी वाली ऑफर अभी किसी को नहीं दी थी, क्योंकि ऐसी ऑफर देने पर गांव में भी मेरी बीवी मुझसे नाराज हो गई थी। और अब तो ये शहर था, वहाँ के तो हर बंदे को मैं अच्छे तरीके से जानता था, इसलिए किसी के जीतने का कोई चांस नहीं था। लेकिन ये शहर था तो कभी कभी कोई जीत भी जाता था। और वैसे भी मुझे पैसों की कमी नहीं थी, इसलिए मैं पैसों से खेल सकता था। मुझे हर किसी को बीवी वाली ऑफर देने की ज़रूरत नहीं थी। अपनी बीवी से कोई लगाव तो था नहीं, इसलिए अगर ज़रूरत पड़ती तो मैं अपनी बीवी वाली ऑफर दे सकता था। लेकिन जो कुछ अब मैं रात को छत पर देख कर आया था, इसके बाद मुझे नहीं लगता था कि मैं अब हर किसी को वो ऑफर देने के काबिल रहा हूँ। और वैसे भी मुझे अपनी बीवी में दिलचस्पी पैदा होती जा रही थी, क्योंकि वो तो थी ही इतनी खूबसूरत कि जो भी इसे देखता बस एक दफ़ा तो देखता ही रह जाता था। और फिर निकाह के दो बोलों में बहुत ताकत होती है। तो जो लड़की मेरे निकाह में थी, यानी मेरे लिए हलाल थी, मैं इससे कैसे मुतासिर ना होता। लेकिन मुझ में बिल्कुल हिम्मत ना थी कि मैं अपनी बीवी से कोई सवाल जवाब कर सकता, और मुझे इसके लिए फिक्र शुरू हो चुकी थी। लेकिन अपनी हिम्मत जमा कर रहा था ताकि इससे बात कर सकूं और इससे उस रात की हकीकत पूछ सकूं, क्योंकि इसके बाद एक दो दफ़ा ऐसा हुआ कि मैं कमरे में आया तो मेरी बीवी कमरे में ही होती थी। इसलिए रंगे हाथों पकड़ने वाला तो कोई चांस नहीं रहा था। लेकिन सवाल तो मैं कर ही सकता था। लेकिन उस रात का देखा हुआ मंजर मुझे इससे सवाल करने से भी रोक रहा था। मैं अपनी बीवी से डरने लगा था। मुझे लगता था कि अगर मैंने सवाल किया तो कहीं इसे बुरा ना लग जाए। लेकिन आखिरकार एक दिन हिम्मत जुटाकर मैंने इसे सवाल करने की ठानी। लेकिन सारा दिन ही इतना ज़्यादा मसरूफियत में गुजरा कि मुझे इससे सवाल करने का वक्त नहीं मिला। और शाम को तो मैं अपने जुए के अड्डे पर चला गया। वापस आया तो मेरी बीवी कमरे में नहीं थी। मुझे लगा कि उस दिन की तरह छत पर ही होगी और ये बेहतरीन वक्त है इससे सवाल करने का। इसलिए छत पर गया और वो छत पर भी नहीं थी। मैंने इसको बहुत आवाज़ें दी, लेकिन वो कहीं भी नहीं थी। पूरा घर छान मारा, लेकिन मेरी बीवी का कुछ अता पता नहीं था। मुझे परेशानी शुरू हो गई कि वो कहाँ होगी। वो रात पूरी गुजर गई और अगला दिन भी गुजर गया, लेकिन कुछ मालूम नहीं था कि मेरी बीवी कहाँ गई है। और ये बात मुझे परेशान करने को काफ़ी थी। इस वाक़ये को एक हफ्ता गुजर गया था और मेरी बीवी का कुछ अता पता नहीं था। इन दिनों मेरा जुए पर से दिल भी उठ गया था, क्योंकि मैं किसी को बता भी नहीं सकता था कि मेरी बीवी घर से गायब हो गई है, कि बात मुझ पर ही आती और मेरी इज्जत और नाम खराब होता। इस शहर में आने के बाद चाहे जुए के जरिए ही सही, लेकिन मैंने कुछ नाम बना लिया था और अब अपनी बीवी को मुझे खुद ही ढूंढना था, क्योंकि वो जहाँ भी थी यकीनन इसे वहाँ पर महसूस हुआ होगा, तभी वो वहाँ गई थी। लेकिन हैरत तो इस बात पर थी कि आखिर वो छोड़कर गई ही क्यों, क्योंकि अगर इसने मुझे छोड़कर जाना था तो उस वक्त छोड़कर जाती जब इस तरह की मैंने इसकी बोली लगाई हुई थी और पूरे गांव को ऑफर की थी कि मुझे जुए में हराकर मेरी बीवी ले जाएं। तब तो इसने ऐसा कोई काम नहीं किया, तो अब ये काम ऐसा क्यों करेगी। इन दिनों मैं जुआ नहीं खेलता था, सिर्फ जो मेरे पास खेलने आते थे बैठकर इनकी बाजी देखता था। मेरा दिल हर चीज़ से उचाट हो चुका था और मुझे बस बीवी की तलाश थी। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये मामला किससे डिस्कस करूं, और अब मुझे शिद्दत से एहसास हो रहा था कि मेरे इर्द गिर्द तो सभी शराबी और जवारी लोग हैं और इनमें से कोई भी मेरी बात को या मेरी सिचुएशन को समझेगा नहीं, कोई भी मेरी मदद नहीं करेगा। सब मेरी बीवी को ही बुरा भला कहेंगे। और फिर उस रात का मंजर मेरी आंखों के सामने घूमने लगता। आखिरकार मुझे एक रास्ता नजर आया और हमारे गांव के साथ वाले गांव में जहां से मैं बीवी को ब्याह कर लाया था,
وہاں ایک اللہ والے رہتے تھے جن کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ حساب کتاب کر کے ہر چیز کے بارے میں پیشین گوئی کر دیتے ہیں۔ میں بیوی کے بارے میں اس کے میکے سے بھی پوچھ نہیں سکتا تھا کیونکہ انہوں نے مجھے ہی کہنا تھا کہ بیوی نہیں سنبھالی گئی۔ آخر میں ان اللہ والے کے پاس گیا اور ان کو جا کر بتایا کہ میں کیسا انسان ہوں کہ ساری زندگی ہی گناہ میں گزری ہے، اور ایسے میں میری بیوی ایک رات کو جب میں چھت پر گیا تو ارد گرد بہت سی موم بتیاں جلا کر درمیان میں سفید کپڑے پہن کر بیٹھی تھی، اور اب نہ جانے وہ کہاں گئی ہے۔ اس کے بارے میں مجھے معلوم کر کے بتائیں۔ انہوں نے 2 دن کا وقت مانگا، اور دوسرے دن جب ان کے پاس گیا تو انہوں نے جو کچھ مجھے بتایا وہ مجھے حیران کے ساتھ ساتھ شرمندہ کرنے کو بھی کافی تھا۔ انہوں نے بتایا کہ تمہاری بیوی تمہیں سمجھاتی رہی، ہر بات پر ٹوکتی رہی، لیکن جب تم نہیں سمجھے تو اس نے کوشش کی کہ وہ تعویذ گنڈوں کے ذریعے تمہیں رائے راست پر لے آئے۔ اس کو یہی ڈر ہے کہ تم مزید گمراہی کے دلدل میں دھنستے چلے جاؤ گے، لیکن وہ تم کو رائے راست پر لاتے لاتے خود گمراہی کی دلدل میں دھنس گئی ہے، کیونکہ جس بندے کے پاس وہ گئی تھی وہ کوئی اللہ والا نہیں تھا بلکہ کالے جادو کا ماہر تھا، اور اس نے ڈھونگ رچایا ہوا تھا۔ اس لیے جیسے جیسے وہ کہتا گیا تمہاری بیوی کرتی گئی۔ جو شیطان نے اس کو کہا تھا وہ سب کچھ تمہاری بیوی نے کیا، لیکن اب وہ مکمل طور پر شیطان کے قابو میں آ چکی ہے، اس لیے انہوں نے اسے غائب کر دیا ہے، اور اب وہ ان کے بڑے مندر میں چلا کاٹ رہی ہے۔ صرف 2 دن باقی ہیں۔ اگر تو اس نے یہ چلا مکمل کر لیا تو مکمل طور پر کالی دنیا میں چلی جائے گی، اور نہ صرف کالی دنیا میں چلی جائے گی بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کا ناتا اس دنیا سے ٹوٹ جائے گا، کیونکہ اس کے لیے وہ اپنی روح شیطان کو گروی رکھ دے گی۔ یہ تو بہت اچھا ہو گیا کہ تم میرے پاس آ گئے ہو، اور اب تمہیں خود یہ کام کرنا ہوگا۔ جیسے جیسے میں تمہیں بتاؤں گا تمہیں وہ سارے کام کرنے پڑیں گے تاکہ تمہاری بیوی اس غلط چکر سے نکل سکے۔ میں تو پہلے ہی اپنی بیوی کی وجہ سے بہت شرمندہ تھا کہ میری وجہ سے وہ غلط چکر میں پڑ گئی ہے، اس لیے ان بزرگ کی ساری باتیں مانی، اور جس طرح وہ کہتے رہے وہ سارا کچھ میں نے کیا۔ صدقہ خیرات، غلط کاموں سے توبہ، اور ساری رات نوافل پڑھ کر میں اپنی بیوی کے لیے دعا اور نہ جانے کیا کچھ برحل کرتا رہا۔ 2 دن مکمل ہونے سے پہلے ہی میری بیوی میرے کمرے میں تھی، لیکن وہ بے ہوش پڑی ہوئی تھی۔ میں فوراً سے اسے اٹھا کر ان بزرگ کے پاس لے گیا۔ انہوں نے اس پر دم وغیرہ کیا، اور کچھ دیر بعد میری بیوی ہوش میں آئی، لیکن اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں تھی۔ مختلف دم وغیرہ کرنے کے بعد اس کی ذہنی حالت جگہ پر آئی تو معلوم ہوا کہ وہ مجھے ٹھیک کرنا چاہتی تھی، کہ اسے ڈر لگتا تھا کہ جس طرح کی آفر میں نے گاؤں میں دی تھی ویسے ہی آفر میں یہ شہر میں بھی دے دوں گا، اور جس دن میں جوئے میں ہار گیا تو شاید میں اسے بھی جوئے میں داؤ پر لگا دوں گا۔ اس لیے ٹھیک یہی تھا کہ میں یہ سارا کچھ چھوڑ دوں، اور اسی وجہ سے وہ ایک پیر کے پاس گئی تھی، لیکن اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ خود کالے جادو کا ماہر ہے، اور اس نے جس طرح کہا یہ سارا کچھ کرتی رہی، اور تقریباً 40 دن تک اس نے چلا کاٹنے کا کہا تھا۔ لیکن اس کے بعد ایک دن رات سوئے ہوئے اسے یوں محسوس ہوا کہ کسی نے اس کو اٹھایا، اور اس کے بعد اسے کچھ معلوم نہیں کہ وہ کہاں تھی۔ لیکن جب میں نے اسے بتایا کہ وہ اس طرح اپنی روح شیطان کے پاس گروی رکھنے جا رہی تھی تو وہ بہت پریشان ہوئی، لیکن اس کی حالت دیکھنے کے بعد میں نے خود سے پہلے ہی وعدہ کر لیا تھا کہ اب جوئے والا کام نہیں کروں گا، اس لیے ساری رقم لگا کر بزنس شروع کر دیا۔ تھی تو وہ رقم حرام کی، لیکن میرے پاس اب وہی رقم تھی۔ میرا کاروبار دن بدن ترقی کرنے لگا، لیکن اس میں زیادہ تر ان لوگوں کو کام دیتا تھا جو میرے جیسے تھے، جن کو جوا کھیلنے کے علاوہ کوئی کام نہیں آتا تھا۔ ان کو میں اپنے پاس لے کر آتا اور کام سکھاتا تھا، اور ان کو باعزت زندگی کی طرف واپس لے کر آتا تھا۔ 5 وقت کی نماز میں نے شروع کر دی تھی، اور اپنی ساری بری عادات کو میں نے ختم کر دیا تھا، اور اس کی وجہ صرف میری بیوی تھی کہ جس نے مجھے غلط راستے پر چلنے سے روکنے کے لیے خود اتنا بڑا رسک لے لیا تھا، اور اس چیز نے مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا، اور میری وجہ سے نہ جانے کتنے ہی لوگوں کی زندگیاں سیدھی ہو گئی تھیں، اور ان سب کا ثواب میری بیوی کو جا رہا تھا، اور ایسے لوگوں کو رائے راست پر لانے کی کوشش شاید میری گزری ہوئی گناہ والی زندگی کا مداوع کرنے کی ایک چھوٹی سی کوشش تھی۔